बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक साहब ने इन मुख्तलिफ़ वीडियोज़ को भेजा है। इन मुख्तलिफ़ वीडियोज़ के अंदर जो मुख्तलिफ़ हज़रात की हैं, इनमें एक ही वाक़े को सुनाया जा रहा है मुख्तलिफ़ अल्फाज के साथ। तो मालूम किया गया है कि जो वाक़या सुनाया जा रहा है ये वाक़या सही है नहीं। तो पहले आप इन वीडियोज़ को देख लीजिए, उसके बाद मैं इस पर तबसरा करता हूँ। अपने कपड़े भी दे दिए और एक टाट था वो पहनकर उसको कांटों से सी लिया। तो जिब्रील आए, कहने लगे या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला पूछ रहे हैं कि अबू बकर ने ये टाट क्यों पहना हुआ है? तो आपने कहा कि अबू बकर ने सारा कुछ अल्लाह उसके रसूल पे लगा दिया है, इसलिए ये पहना हुआ है। तो कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अबू बकर से पूछो मुझसे राजी तो है। ने जब हजरत जिब्राइल को देखा तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान हमारे नबी इससे कि हजरत जिब्राइल आए वो कपड़ा पहनकर आए जो अबू बकर ने पहना है। हजरत जिब्राइल नूरियों के सरदार है, लेकिन पूरे बदन पर ताज का कपड़ा है, कांटे लगाए हैं। अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत जिब्राइल को देखा, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ बालू का या जिब्राइल तलबसु लिबासा अबी बकर। ए जिब्राइल ये क्या हो गया, क्या हो गया? तुम तो कई मर्तबा मेरे पास आए हो, लेकिन वो कपड़ा पहनकर आए जो अबू बकर ने पहना। अरे अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अपनी कुर्बानी है, तुमने वो कपड़ा क्यों पहना? तुमने वो कपड़ा क्यों पहना जो अबू बकर ने पहना? हजरत जिब्राइल ने क्या फरमाया? साथ में कह दो सुभान अल्लाह। हजरत जिब्राइल ने क्या फरमाया? ला तताअज्जब या रसूल अल्लाह इन्ना अहलस समावाति कुल्लुहुम यलबसून लिबास अबी बकर। हजरत जिब्राइल ने फरमाया मेरे नबी ताज्जुब मत करो, आज जो कपड़ा मैंने पहना अल्लाह ने आसमान के हर फरिश्तों को वही कपड़ा पहनने का हुक्म दिया। आज अर्श पर तमाम फरिश्ते वो कपड़ा पहने जो फर्श पर अबू बकर पहने। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने गर्दन झुकाई हुई है, टाट का लिबास है। हुजूर फरमाने लगे अबू बकर आपके आने से पहले जिब्रील आए थे, उन्होंने भी आज टाट का लिबास पहना। मैंने पूछा है जिब्रील ये कौन सा लिबास है? फरमाया या रसूल अल्लाह आज अबू बकर ने पहना है तो रब को पसंद इतना आया है कि सारे फरिश्तों को यही जोड़ा पहना दिया। यही वीडियोज़ नहीं है, इनके अलावा और भी वीडियोज़ आपको सोशल मीडिया पर मिल जाएंगी, तहरीरें मिल जाएंगी आपको जिनके अंदर इस वाक़े को ज़िक्र किया गया है। और बहुत से हज़रात इस वाक़े को सही समझकर बयान कर रहे होते हैं, बल्कि बाज़ जो नए फ़ारिग़ीन होते हैं वो बाज़ बयानात की किताबों में इस तरह के वाक़यात देख लेते हैं और फिर उसको सुना देते हैं लोगों को जा कर के। उनसे जब पूछा जाता है कि भाई आपने कहाँ से बयान कर दिया है, तो कह देते हैं कि फ़लाँ किताब के अंदर फ़लाँ तकरीर की किताब है, फ़लाँ शख्सियत के बयानात का मजमुआ है, वहाँ से मैंने नकल किया है। तो महज़ किताबों के अंदर कोई बात नकल हो जाना या किसी के बयानात के अंदर किसी वाक़े का नकल हो जाना उसको मुस्तनद और मुअतबर नहीं बना देता है। कोई भी वाक़या किसी किताब के अंदर अगर आप देख रहे हैं तो मज़ीद उसकी तहक़ीक़ कर लेनी चाहिए कि वाक़या दुरुस्त है या नहीं। बहरहाल जो वाक़या सुनाया जाता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने टाट का लिबास पहना था, हज़रत जिब्राइल ने भी फिर उनको देखकर टाट का लिबास पहना और सारे फरिश्तों ने टाट का लिबास पहन लिया था, ये मुस्तनद वाक़या नहीं है, इसको बयान नहीं करना चाहिए। इस सिलसिले में जो अहले इल्म की तहक़ीक़ात हैं मैं उनको ज़िक्र कर रहा हूँ। दारुल इफ्ता बिन्नौरी टाउन का फतवा है, पहले उसको देख लेते हैं। उसमें यही सवाल किया गया सवाल इस तरह से किया गया कि ग़ज़वे तबूक के मौके पर हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपना सारा माल मता राह खुदा में ख़र्च कर दिया, घर का तमाम सामान यहाँ तक कि अपना लिबास भी अल्लाह की राह में दे दिया और ख़ुद एक टाट का लिबास पहनकर बारगाह नबूवत में हाज़िर हुए, और लिबास भी ऐसा जिसमें गुंडियों की जगह कांटे लगे हुए थे। उसी लम्हे तायर सिदरा जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम पैगाम खुदावंदी लेकर हाज़िर हुए और अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला सिद्दीक़ अकबर को सलाम फरमाता है और उनसे दरियाफ़्त फरमाता है कि वो इस फ़क्र की हालत में अपने रब से राज़ी हैं कि नहीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया तो आप बेख्तियार रो पड़े और कहने लगे कि मैं अपने रब से नाराज़ कैसे हो सकता हूँ, बेशक मैं अपने रब से राज़ी हूँ। उसको बार बार दोहराते रहे। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया हुज़ूर बेशक अल्लाह ताला फरमाता है मैं उनसे राज़ी हो चुका हूँ जिस तरह वो मुझसे राज़ी है। और अल्लाह को उनका लिबास इतना पसंद आया कि अल्लाह के हुक्म से तमाम हामिलीन अर्श भी वही लिबास पहने हुए हैं जो आपके सिद्दीक़ ने पहना है।
اور پھر بخاری مسلم کا حوالہ دے دیا ہے، قرطبی کا حوالہ دے دیا ہے۔ تو دارالفتہ بنوری ٹاؤن کی طرف سے جواب میں لکھا گیا ہے کہ اس واقعے میں 2 باتوں کا جاننا ضروری ہے۔ نمبر 1 حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ٹاٹ کا لباس پہننا۔ نمبر 2 حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا پورا مال صدقہ کرنا۔ جہاں تک ٹاٹ کا لباس پہننے کا تعلق ہے تو یہ روایت مختلف حضرات نے 3 صحابہ اکرام سے نقل کی ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر، حضرت عبداللہ ابن عباس اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان تمام سندوں پر مختلف نوعیت کا کلام موجود ہے جن کی بنیاد پر یہ روایت مقبول نہیں ہے، بلکہ علماء نے اسے من گھڑت قرار دیا ہے۔ پھر آگے لکھتے ہیں، رہا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقہ کرنے کا مسئلہ، تو اس سے متعلق کئی روایتیں موجود ہیں اور کئی حضرات نے اسے ذکر فرمایا ہے، جیسا کہ ابن ابی عاصم رحمہ اللہ فرماتے ہیں۔ پھر روایت نقل کی گئی ہے اور آگے لکھا گیا ہے کہ محمد بن جریر طبری رحمہ اللہ نے تہذیب الآثار میں، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں، اور دیگر کئی حضرات نے بھی یہ واقعہ نقل کیا ہے۔ لہذا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا پورا مال صدقہ کرنے کا واقعہ درست ہے، اور ٹاٹ کا لباس پہننے والا قصہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرنا درست نہیں ہے۔ سوال میں مذکورہ واقعے کے لیے صحیح بخاری اور مسلم کا حوالہ بھی درست نہیں ہے، البتہ تفسیر قرطبی میں سورہ حدید کے آیت نمبر 10 کے تحت کلبی کے حوالے سے یہ واقعہ منقول ہے، تاہم اس کی تحقیق سابقہ سطور میں گزر چکی ہے کہ اس واقعے میں ٹاٹ کے لباس والا قصہ ثابت نہیں ہے۔ ایسے ہی جو کتاب ہے غیر معتبر روایت کا فنی جائزہ، اس میں انہوں نے پہلے تو ان تمام حوالوں کو نقل کیا ہے کہ یہ واقعہ کہاں کہاں نقل ہوا ہے، اور پھر اس کے بعد اس واقعے کی سند پر جو گفتگو ہوئی ہے اس کو نقل فرمایا ہے، پھر آخر میں انہوں نے خلاصہ ذکر کیا ہے۔ میں خلاصہ ہی نقل کر رہا ہوں، پوری تحقیق کا خلاصہ اور روایت کا حکم۔ فرماتے ہیں کہ زیر بحث متن حدیث 3 صحابہ حضرت عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عباس، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مختلف سندوں سے مروی ہے۔ ان تینوں سندوں پر تفصیلی کلام آپ کے سامنے آ چکا ہے، جس میں ائمہ حدیث صاف لفظوں میں فرما چکے ہیں کہ یہ روایت من گھڑت ہے۔ پھر مزید اقوال ذکر کیے گئے ہیں۔ حافظ ابن حزم ظاہری رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ اس روایت میں وضع کی علامت بہت واضح ہے، یہ جھوٹی حدیث ہے۔ حافظ ذہبی رحمہ اللہ اس کلام پر حافظ عراقی رحمہ اللہ اور حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اکتفا کیا ہے۔ یہ حدیث ابوبکر اشنانی کے ہاتھوں وجود میں آئی ہے، یہ حافظ ابن جوزی کی رائے ہے۔ اس کلام پر حافظ ابن عراق رحمہ اللہ اور امام سیوطی رحمہ اللہ نے اکتفا کیا ہے۔ علامہ شوکانی کی رائے ہے کہ من گھڑت روایت ہے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے ہے کہ نہ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی اپنے چغے میں تنکے لگائے ہیں اور نہ ہی فرشتوں نے، بلکہ یہ جھوٹ ہے۔ پھر آگے لکھا ہے کہ ان ائمہ حدیث کی تصریحات کے مطابق یہ روایت من گھڑت ہے، اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب اس کا انتساب درست نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ واقعہ من گھڑت ہے، جھوٹا ہے۔ اس واقعے کو حدیث کہہ کر بیان کرنا، اس کی نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرنا یہ جائز نہیں ہے، اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس خیال سے کہ بھئی مولانا طارق جمیل صاحب نے ایک واقعہ سنا دیا، کسی اور نے سنا دیا ہے، تو اس کسی بڑی شخصیت کے سنا دینے کی وجہ سے وہ واقعہ جو ہے مستند اور معتبر نہیں ہو جاتا ہے، بلکہ ظاہر ہے ان حضرات کو انہوں نے کسی کتاب کے اندر پڑھا اور پھر پڑھنے کے بعد اس کو نقل کر دیا، تحقیق کا موقع نہیں مل سکا، لیکن آپ حضرات کے پاس تو تحقیق کا موقع ہے، اس لیے تحقیق کرنی چاہیے اور تحقیق کے بعد ہی کسی واقعے کو بیان کرنا چاہیے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔